पहचानो इनको बलोचो, पहचानो इनको पहचानना बहुत जरूरी है। एक सरबंदी की जरूरत है, वो सरबंदी जो बता सके कि कौन बलोच है और कौन है जिसने सिर्फ बलोच के नाम पर सौदा किया है बलूचिस्तान की शहीदों के खून का। मैं आप सबसे गुजारिश करती हूँ, ये मार्च जब तुर्बत से निकला था तब एक खानदान था बालाज का खानदान, एक बहन थी नजमा, एक भाई था अजमल, एक बाप था मौला बख्श और उसका भाई था यूनुस। वो सब उन सब ने अपने मातम को हमारे लिए नहीं किया, उन्होंने अपनी लाश रख दी बलोचों के लिए। और हमने पूरे बलूचिस्तान में जगह जगह जाकर मेड़ लेकर आए हैं हम सब आप पर कि अभी एक हो जाओ, अभी एक हो जाओ, अपने मासूम नौजवानों के लिए एक हो जाओ। नहीं, ये हमारा नसीब नहीं है। इस्लामाबाद में उस चटरती सर्दी में जब मैंने बलोच बच्चों को देखा तो मैंने भी देखा कि काश ये स्कूल जाते, काश ये यतीमों की जिंदगी ना गुजारते। मैंने इन बीवा औरतों को देखा, मैंने इनको देखा कि कैसे वो तड़प रही है कि उनके शोहर कहाँ है। मैंने इन माओं को देखा, वो माएं जिनके बच्चों ने सिर्फ हमारे मुस्तकबिल के लिए, बलोच की मुस्तकबिल के लिए अपनी जवानी टार्चर सेलों में दे दी। क्यों जाकिर की माँ उसके लिए जदोजहद करे? क्या आपकी फर्ज नहीं बनती है कि आप भी अभी जाकिर की तस्वीर उठाओ? क्या मिता खान की तस्वीर आप नहीं उठा सकते? क्या समीर बस डॉक्टर दीन मोहम्मद के लिए जदोजहद करे? क्या डॉक्टर दीन मोहम्मद हमारा और आपका सियासी वर्कर नहीं था ना? वो 16 साल से वो किस कैद में है, किस जुर्म की सजा दे रहा है पाकिस्तान उसको? वो हर रोज हमें मारने आते हैं, हर रोज छुप कर गीदड़ की तरह वार करते हैं। तो हमें भी अब हर रोज अपनी तमाम तवानाई इस तहरीक को देनी पड़ेगी। हम अपने आने वाले नस्लों को सड़कों पर रुलते हुए नहीं देख सकते, हम अपने आने वाले नस्लों को नहीं देख सकते कि वो पाकिस्तान के सामने शर्मिंदा हो। ये तहरीक बलूचिस्तान की बका की तहरीक है, ये तहरीक ऐसी ही चलती रहेगी। इस तहरीक को तवाना करना हर बलोच का बुनियादी फर्ज है। हम जब इस्लामाबाद के लिए निकले थे तब हमें पता था इस्लामाबाद में बलोच के लिए इंसाफ नहीं है, लेकिन हमने क्या किया? हमने पाकिस्तान को उसकी जमहूरी शक्ल दिखा दी। वो जमहूरियत जिसका वो डंडोरा पेटता है ना, वो दिखा दिया उसको क्या है इसकी जमहूरियत। उसका आइन जो है ना, एक पीस ऑफ पेपर भी नहीं है। हम वहाँ गए, हमने उसकी अदलिया से कहा कि तुम बाइख्तियार हो तो तुम्हें शर्म से मकाम से डूब मरना चाहिए। जब बालाज की लाश को फेंका गया ना, तुम सब लोग उस अदालतों को जला देते। हमने इस रियासत को एक्सपोज कर दिया है पूरी दुनिया के सामने और उन बलोचों के सामने भी जो तकरीबन 2 दहाइयों से ये बोल रहे हैं कि बलोचों में कोई सियासी स्ट्रगल नहीं है। कोई ऐसा आया ही बलूचिस्तान के जनवन खास को सपोर्ट कर सके। हम गए थे, हमारे पास 80 साल की बूढ़ी औरतें थे। हम पाकिस्तान के पास गए थे कि भाई हमारे बंदों को अपनी अदालतों में पेश करो, अपनी अदालतों को इज्जत दो। लेकिन पाकिस्तान ने क्या किया? पाकिस्तान ने खुद को एक्सपोज कर दिया। उसने अपनी तमाम मशीनरी लगा दी कि वो नफरतें फैलाए और हमने उस नफरत को जज्ब किया। आज हम आपको बता रहे हैं कि क्या नफरत की है इस्लामाबाद में हमसे। अगर आज भी आपको लगता है कि इस्लामाबाद में इंसाफ है और इस्लामाबाद में बैठे हुए वो नामनियाद सियासतदान जिनको इस चीज की बुखार पड़ी थी कि बलोच तो यहाँ तक आ गए, अब क्या किया जाए? अब उनको कैसे रोका जाए? कैसे इनको पीछे धकेला जाए? जिन्होंने हमें लावारिस करार देकर 30 दिन एक कैद खाने में रखा, कातिलों को हमारे सामने बिठा दिया कि जाओ मारो बलोच औरतों को। सब बंदी की जरूरत है, अपनी कौमी जिम्मेदारियों को समझे। ननानुमा कौमी जिम्मेदारी का अंतो ननानुमा कौमी जिम्मेदारी दारे कि नन हिच रुखारे मस्कपन क्यों नना कौमी तहरीक के गलत साबित मरे कौमी दल्लारी कपन जमीन न सौदा है खलपन लालच के इराते नायरफ के इन पन रियासत न बोर से सत्य बत्ती मपन बलोच वरना नुमते नायरा वक्त नायरा के नारे पाकिस्तान न सीडीटी तो आवार मसूरत
خشکی نماز البولت بیزت که ککنه افت جی نمان دواره نم کل وارو که دواره نم تنا مون بنت مونم بلوش نلقا بی قشه ونم بلوش افیری نم منا قاتلا کوری دازم وقتره کسب بندی جی بگو بلوش مظلومی مظلومیت نای روٹی بگو آوار مگو اینو میں کل درخواست کی وای کہ کتنا قبائلی جنگت ختم کرو دار آسک چو دے آنی رائے سنے کہ بلوچ اسے ٹیلو تو جنگ کے اسے ٹیلو خلیر بٹے دا کدا خواست رو میں ہیرو ما ایلو ایزا ایلو میں خواست کی وای کہ قبائلی جنگت کتنا ختم کرو اسے تمگو امو ریاست نمونا امو ریاست کی اسے بلوچ ورناس کہ اسے کتاب اسے تو انلے پک اور کتاب نہ وجہ والوں دکھائی بابن تسلاسل کے بند کیک تا بندو کیک تا امو ریاست اینو انت کیا میں قبائلی میرو معتبر تے ہتھیار کی سنی امو ایت ہتھیار کی سنی کیوں ننے بنے کھلے ننے حکمرانی کے تا کل وقت خلاف ننے منظم جدوجہد کروئیے میرے قوم کی شیرزال عورتوں میں آج آپ سب کو دیکھ کر بہت خوش ہوں مجھ سے جب بھی یہ سوال پوچھا جاتا تھا وہ حیران تھے دیکھیں تو صحیح پنجاب کا ظرف دیکھیں وہ بولتے ہیں پڑھا لکھا پنجاب عورتوں کو آزادی دینے کی ان کی بڑی بڑی تحریکیں ہمیں دیکھ کر حیران تھے بلوچ عورت ہو کر مارچ پہ نکلی بلوچ عورت ہو کر مرد بھی تمہارے پیچھے نکلے میں ان سے کہتی ہوں کہ یہ میری خوش قسمتی ہے کہ بلوچ عورت بلوچستان میں پیدا ہوئی ہے یہ میرا شرف ہے یہ میرا اعزاز ہے کہ میں بلوچستان میں پیدا ہوئی ہوں جہاں میرا مقام میرے قوم پرستوں نے مجھے اس سماج میں سب سے بڑا مقام دیا ہے جس طرح میں آپ سب سے مخاطب ہوں میرے بھائیوں جس طرح یہ وطن آپ کا ہے اس طرح بلوچ عورتوں کا بھی وطن ہے جس طرح آپ کو حق حاصل ہے کہ آپ سیاست کرے اور قومی تحریک میں شامل ہو جائے اس طرح بلوچ عورت کو بھی حق حاصل ہے کہ وہ بھی سیاست کرے اور قومی تحریک میں شامل ہو جائے جس طرح میں آپ سب سے یہی گزارش کرتی ہوں کہ یہ تحریک یہ آخری جنگ نہ صحیح لیکن یہ وہ جنگ ہے جس میں اب ہر عورت کو اپنے گھر سے نکلنا پڑے گا ہر عورت کو نکلنا پڑے گا ہر عورت کو نکلنا پڑے گا اپنے بچوں کے اندر نکلنا پڑے گا اس میں بلوچستان کے ہر فرد کو اپنا حصہ دینا پڑے گا چاہے وہ 80 سالہ کا معاش ہے چاہے وہ عورت ہے چاہے وہ بچہ ہے چاہے وہ مرد ہے نکلو اپنے گھروں سے اور میں آپ سے کہتی ہوں اپنی عورتوں کو بنیادی تمام حقوق دے دو ان کو پڑھائی سے نہ روکے ان کو کسی بھی چیز سے نہ روکے اور ثابت کرے اس ریاست میں کہ ہم آزاد اور تہذیب یافتہ قوموں کی طرح اس زمین میں وجود رکھتے ہیں ہمارے یہاں عورت اور مرد دونوں برابر ہے دونوں ہی قوم کے حصے ہیں اور اسی طرح بلوچ عورتوں کو بھی میرا یہی پیغام ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ انصاف ہو تو اپنے گھروں سے نکلیں اپنے بیٹوں کو بلوچ تحریک کے ساتھ جوڑیں اپنے بیٹوں کو بہادری کے قصے سنائیں انہیں بہادر بنائیں انہیں نڈر بنائیں انہیں خوفزدہ نہ بنائیں یہ ہماری بقا کی جنگ ہے اس بقا کی جنگ میں اگر کوئی بچے گا تو ہم سب بچیں گے ورنہ کوئی بھی نہیں بچے گا کوئی بھی نہیں بچے گا کوئی بچ ہی نہیں سکتا ہے اس جنگ میں میں اپنے قوم کے استاد دانشور ٹیچر صحافی ان سب سے مخاطب ہوں کہ کوئی ہمیں باہر سے آ کر نہیں پڑھانے والا میں ہم ٹیچر سے مخاطب ہوں کہ جائے بلوچستان کے اسکولوں کو فعال کریں جائیں ہمارے بلوچ بچوں کو پڑھائیں میں ہم ڈاکٹر سے مخاطب ہوں جو شاید اپنی زندگی کو بیرون ملک کہیں سیٹل لائف دیکھنا چاہتے ہیں ان کو کہتی ہوں میں کہ بلوچستان کے لوگوں کو آپ کی سب سے زیادہ ضرورت ہے ہاں اپنے بلوچستان میں اپنے لوگوں کا علاج کریں اور دوسری بات میں ان دانشوروں ان استادوں سے کہتی ہوں کہ آئیں اور بلوچستان پر بلوچ تحریک پر لکھیں کہ کس طرح پنجاب نے بلوچ عورتوں کی عصمت دری کی لکھیں کہ کس طرح پنجاب نے اس ایک پوری قوم کو دہشت گرد قرار دیا لکھیں کہ پاکستان کی ریاست میں ہر ادارے نے بلوچ نسل خوشی میں اپنا کردار ادا کیا عدلیہ نے 144 نافذ کیا کم وقتوں نے دیکھو تو صحیح کتنے ڈرتے ہیں یہ کتنے ڈرپوک ہیں ان کو یہ نہیں پتا کہ بلوچستان میں 144 1948 سے نافذ ہے تھریٹ الرٹ تو جاری کرنا تھا نا
थ्रेट तो है ना, आप सबसे थ्रेट है, आप सबसे, आपको मफलूज करने के लिए, आपको गुलाम करने के लिए रियासत ने अपनी हर मशीनरी का इस्तेमाल किया, लेकिन आज वो खौफजदा है। खौफजदा इसलिए है कि आप सब लोग फिर से उठ खड़े हुए हो, आप सब लोग वो बुनियादी सवाल कर रहे हो जो नौरोज खान ने किया था, जो वाला अजगरी ने किया था, जो वाला करीमा ने किया था। सवाल वही है, रिपीट होते जा रहे हैं, रिपीट होते जा रहे हैं। हमने अपना काम कर लिया है, हमने अपने आने वाली नस्ल को, हमने जिस तरह बलूचिस्तान के चप्पे चप्पे से औरतें निकली, बच्चे निकले, मैं रियासत को बोलती हूँ कि तुम हार चुके हो। अगर इसके बाद तुम इस तहरीक से जुड़े हुए हर शख्स को मार भी दो तो मुझे यकीन है ये तहरीक उससे ज्यादा कमानाते रहेगी, ये तहरीक उससे ज्यादा आगे बढ़ेगी। तुम जितने मारोगे हम उतने निकलेंगे। क्यों पूछते हो, क्यों? तो बता दूं कि ये हमारा कौमी मसला है और हम अपनी कौम की बका, अपनी शिनाख्त की जंग लड़ रहे हैं, और इस शिनाख्त की जंग में हम अपने हौसलों से तुम्हें शिकस्त देंगे। जिस वो तुम्हारी तकवादार फौज को हम अपने हौसलों से शिकस्त देंगे, ये हमारा ईमान है। और वो बलोच जो आज यहाँ मौजूद है, उन सबसे मैं कहना चाहती हूँ कि अभी आगे एक बहुत बड़ा सफर बाकी है। वो सफर जो हमारी कौमी शिनाख्त के बचने का सफर है। ये सफर है कहा मारा शुमारा अमग्रंश बोलिए, ये सफर है कहा मारा शुमारा वती न्या में दुरुस्त फर्क बिया कर गया माशुम दुरुस्ता गुशी क्यार जागा गार बेगवाई मर्दमानी काउलस्ता ब्याए ब्याए देमा ब्यारे आयन देमा ब्यारे वती के पाकिस्तानी फौज शुमे लोगानी तो का उर्श का औरश बदला गोश्ते पूरा मन गोश्ते पहले गोश्ते हमा मर्दमान गोश्ता कि पाकिस्तानी रियासत यक दीवाले अंचे सख्त दीवाले क्या पुरुषी बले आयर पुरुष देंगी आयर पुरुष माँ वती हर हिम्मत हौसलाश दे आयर पुरुष दे मैं उसमें मस्तरी कारी मां नगाना कि चिक्का रूस देगा आस्ते मानी जिंदगी आज और देगा चिक्का रूस पाकिस्तान इरोचा जल्ले बल मना ईमान है ताकि बलोच अस्ते बलोचिस्तान अस्ते शुमाए जातो जाएगा देमा बरे और हमें और मच्छी आत लगे हमें और पला खाए ये पुष्टा निष्ठगी मर्दम ये मैं मर्दमान ईशानी जाग तापचा सैलानी ता बंदा मैं उसमें बांधा ते वस्ता बंदा नुए शनी जातो जाएगा नु शुमाए जातो जाएगी मां शुमाए चारा लोटा शुमाए जातो जाएगा चूम बरे और यकबे बलोचा यकबे और आरामा बलोच आरामा डेथ स्क्वाड मर्दम की शुमारे जना गया ये खिलाफ अभी यकबे मानी के रवि गए इचने शुमे वस्ता गुशगे वस्ता बस मन हमें गुशाम कि इस्लामाबाद माँ की निश्चय माँ शुमारा दिस्ता शुमे हर रोज दरायक दिस्ता माँ वर्ष भुट्टगी माँ वशाल भुट्टगी कि बांधा इस्लामाबाद अच्छी बेकार मारा एक राज या क्या देमा बाते नारे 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 बलोच नारे बलोचिस्तान नारे बलोचिस्तान बलोच नस्ल कुशी बलोच नस्ल कुशी मेनका इनमा मेहनता नमा कुर्बानी था नमा बशमनी ना नमा दारे बरीना मेनका कमराज कनकों कने नमे फखरे मन फखर कना कि शुमा एक दिन बशत करे मैं माँ दोबारा नहीं वस्ताद सके शुमा मैं दर्द हिच नया माँ मुशा की तमज़न जिंदा न बिवा भले ए बड़ी कौम अगर मरास्ते गुराजार रंग भी मैं यतीम बिवा मरा हिच परवानी मरा हिच दुख नहीं जिंदाबाद बलूच राज बांधा